बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने सब दोस्तों का और नौजवानों का, स्पेशली क्रिकेटर जो मेरे भाई हैं, जो कप्तान हैं, अपनी अपनी टीमों को लेके आए हैं, उनका तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने अपनी मसरूफियात से वक्त निकाला और हमारी महफिल को चार चांद लगाए। उसके बाद अदरीस भट्ट साहब हैं, सलीम महर साहब हैं, फैसल अमीन अंसारी साहब हैं, सर अल्लाह दिता साहब हैं, अदील वड़ैच साहब, एडवोकेट सुफियान वड़ैच साहब हैं। इन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपने कीमती वक्त हमें दिया। सब कैप्टन हजरात ने अपनी अपनी स्पीच में अपने अपने राय का इजहार किया है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज के इस इकट्ठ और इस मीटिंग का जो, इस कन्वेंशन का जो मकसद है वो आप लोगों में अवेयरनेस, आगाही और यही चीज़ थी मेन। क्रिकेट सेकंड थिंग। अल्लामा इकबाल साहब फरमाते हैं, है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाज़िरो मौजूद से बेजार करे। क्या बात है। क्रिकेट के हवाले से मैं आपको कहना चाहता हूं कि इंशाअल्लाह आप मेरे साथ चलें, मेरे कंधे से कंधा मिला के चलें। 1-1-2-11 होते हैं। मैं इंशाअल्लाह आपके लिए ग्राउंड ज़रूर हासिल करूंगा इंशाअल्लाह। जितना टैलेंट हमारे मंडियाला वड़ाइच में है क्रिकेट का, इतना तो लद्दे वाला वड़ाइच में भी नहीं है। अगर आप मेरे साथ चलते हैं, लद्दे वाला वड़ाइच के अगर 2 प्लेयर इंटरनेशनल खेल रहे हैं और आपके 4 खेलेंगे, ये मैं आपसे वादा करता हूँ इंशाअल्लाह। लेकिन इसके लिए आपके तावन की ज़रूरत है। उसके बाद मज़ीद क्रिकेट की प्रोग्रेस के लिए हम एक सोच रहे हैं कि एक एकेडमी बनाएं जिसमें कोच का इंतज़ाम करेंगे जो आप लोगों की क्रिकेट में मुआवनत के लिए जो अवेलेबल होगा। तो ये तो हो गई क्रिकेट की बातें। अब मैं आता हूँ, जो मेरे भाई हाफिज साहब बोल रहे थे और भी साथियों ने बोला, मेरे माइंड में भी ये बातें थी, मैंने ये बातें आज करनी थी। क्रिकेट नहीं, ये भी बातें बहुत ज़रूरी हैं। तो इसके लिए जो है ना, हर महल्ले से हम एक वेलफेयर सोसाइटी का क़याम अमल में आएगा। इसके लिए हम हर मोहल्ले से एक एक लड़का लेंगे पढ़ा लिखा, जो हर मोहल्ले में जो रहता है। हमें तो नहीं पता किस मोहल्ले में कौन ज़रूरतमंद है, किसकी खुशी और गमी में हमने शरीक होना है, वो बंदा हमें बताएगा और उसका नाम, वो ज़रूरतमंद का नाम सीगा राज में रख के हम उसकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। उसकी गमी में, उसकी खुशी में हम ज़रूर शरीक होंगे। दर्दे दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अताअत के लिए कुछ कम न थे करो बयां। और देखें, आप YouTube पे जाके सर्च करेंगे, एक गांव है इधर राजनपुर का शायद गांव है, एक रसूलपुर। उस गांव की खासियत ये है कि उधर नौजवान जो हैं वो एम्पावर हैं, वेलफेयर सोसाइटी का क़याम है और सारा उस गांव का लिटरेसी रेट 100% है और क्राइम रेट 0% है। वो किसी MPA MNA का इंतज़ार नहीं करते, किसी चेयरमैन या काउंसलर का इंतज़ार नहीं करते। वो लोग साहबे हैसियत लोग ऐसा इन्वायरमेंट, ऐसा माहौल दिया है अपने बच्चों को और अपने लोगों को। मेरे ख्याल में वो मैं देख रहा था कि 25 जज हैं उस एक गांव में से, जो इस टाइम पूरे पाकिस्तान में सर्व कर रहे हैं, और 300 के करीब वकाला हैं।
और 30 के लगभग CSP ऑफिसर्स हैं। और ये इस वजह से हुआ है कि उन लोगों ने घर में बैठ के हाथ पे हाथ धर के ये नहीं देखा कि वो MPA आए वो करेगा, MNA आए वो करेगा, चेयरमैन आए वो करेगा। उन लोगों ने अपनी मदद आपके तहत उठ के ये सारे मामलात किए हैं। तो इसके बाद ये इंशाल्लाह आप मेरा साथ दें, हम भी इंशाल्लाह एक ऐसा मंडियाला वड़ाइच को इस यूसी में जितना भी हल्का हमारा एरिया है इसको एक आइडियल विलेज बना देंगे इंशाल्लाह। इसके लिए आप लोगों की नीयत ने ये फैसला करना है कि आपने किसके साथ खड़ा होना है, आपने किरदार के साथ खड़ा होना है या सियासतदानों के साथ खड़ा होना है। अगर सियासतदानों के साथ खड़ा होना है तो अपनी यूसी का हाल देख लें, अपनी सड़कों का हाल देख लें। वो लोग आपको गलियों और नालियों की सियासत से कभी बाहर नहीं आने देंगे। और अगर आप मेरे साथ चलेंगे इंशाल्लाह ये सियासत, ये मेरा आज के फंक्शन का जो ये मकसद है इसका कोई सियासत नहीं है, ये आप लोगों की वेलफेयर, इस यूसी की वेलफेयर। और आप लोगों ने ये सब मुझे दोस्त अहबाब ये बता रहे थे कि ये जो हमने जो वेलफेयर का एक सिलसिला शुरू करना है, इस सिलसिले के लिए आप आज मुझसे अहद करें कि आप मेरे साथ हैं। मैं इंशाल्लाह आपको लीड करूंगा, जो मेरे बस में हुआ मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूंगा। आप लोगों के दुख दर्द में मैं ज़रूर शरीक होऊंगा। अपने दिल से पूछें, अपने ज़मीर से पूछें, अपने मन से पूछें। वो कहते हैं कि अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे ज़िंदगी, मेरा नहीं बनता तो ना बन, अपना तो बन। उसके बाद मैं आपसे फिर यही कहूँगा कि अगर आप मेरे साथ चलेंगे, मेरे बाजू बनेंगे, अकेला इंसान कुछ नहीं कर सकता। आप मेरे साथ चलें, इंशाल्लाह ये जो बातें आपने की हैं ये सारी पूरी होंगी, अल्लाह के फजल से ज़रूर पूरी होंगी। फिर मैं आखिर पे सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो आए, अपना कीमती वक़्त दिया हमें। मैं बहुत ममनून हूँ, उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। जज़ाकल्लाह। खाने का इंतज़ाम मौजूद है, बता रहे हैं। तो ये जो साफ़ पानी का मसला है वो भी इंशाल्लाह, सफाई का मसला है हमारे इधर, सफाई साफ़ पानी, वो भी हद्दुल इम्कान हमारी कोशिश होगी। हम किसी सियासी बंदे के पास नहीं जाएंगे, हम अपनी जेबों से पैसा खर्च करके ये चीज़ें अपने लोगों को देंगे। तो उसके बाद मैं इंतज़ामिया का खुसूसन बिलाल, असद और जो भी मामले हैं, इनके शाह साहिब हैं, शुएब है, ये सब दोस्त। अपना पहले नाम बताएं कि आप का नाम क्या है और आपसे मैं सवाल करूंगा, उसके बाद आपने जवाब देना। जी ओके जी सर, आप अपना नाम बताएं और क्या आप UC 66 से हैं। और अली हसन साहब जो एक ग्राउंड बनाओ तहरीक का आगाज़ किया उन्होंने नौजवानों के लिए और यहाँ के इलाके के इफलाह व बहबूद के लिए, क्या आप उनके साथ चलेंगे? अगर वो सियासी तौर पर भी कल इस यूनियन कौंसिल में कहते हैं जी मैं इलेक्शन लड़ता हूँ चेयरमैन का या कोई भी ऐसी सरगर्मी, क्या आप लोग उनके साथ खड़े होंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मलक बाबर है और मेरी टीम जज्बा इलामन है। और अगर अली हसन वड़ाइच साहब हमारे नौजवानों के लिए ग्राउंड मुहैया करते हैं तो हम उनके साथ हैं, और वेलफेयर का कोई काम भी करते हैं तो हम इंशाल्लाह उनके साथ होंगे। जी ठीक होगा, बहुत शुक्रिया जी। आपका क्या नाम है और क्या UC 66 से आपका ताल्लुक है? और अली हसन वड़ाइच साहब की जो भी काविश होगी सियासी हो या समाजी, उसमें साथ आप चलेंगे नौजवान? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम इमरान वड़ाइच है जी। बिल्कुल ਜਿਹੜੀ ਭੈਣ ਬਾਬਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ।
ਤੇ ਹਰ ਹਾਲ ਨਾਲ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਵੈਲਫੇਅਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਉਠਾਉਣ ਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਹੈ। ਇਸ ਇੱਕ ਦਫਾਏ ਆਮਾ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਦਮ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਹਰ ਹਾਲ ਨਾਲ ਆ, ਮਾਲੀ ਨਾਲ ਆ, ਜਾਨੀ ਨਾਲ ਆ, ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨਾਲ ਆ। सर आप अपना नाम बताइए सबसे पहले, और ये बताएं कि क्योंकि कोई भी काम जब तक उसके साथ सियासी ताकत ना मौजूद हो, और जब आप एक अगठ कर रहे हैं नौजवानों का, तो उसके अंदर अगर अली हसन भाई किसी एक तरफ चलते हैं, कोई सियासी फैसला भी करते हैं या समाजी फैसला भी करते हैं इस यूनियन कौंसिल की भलाई के लिए, नौजवानों की भलाई के लिए, क्या आप लोग उनके साथ चलेंगे इस बारे में? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल करीम गुरा है। मैं इत्तेहाद जिमखाना क्रिकेट टीम का कप्तान हूँ। देखिए समाजी लिहाज से तो इंशाल्लाह हम इनके साथ हैं हर तरह से, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे काम हैं ऑलरेडी वो होने वाले हैं, अगर तो वो इंशाल्लाह ये करते हैं, और हम इनके साथ जानी माली हर तरह के लिहाज से हम इनके साथ हैं। अलबत्ता सियासी लिहाज से देखें वो आने वाला वक्त बताता है कि सियासी लिहाज से हमने किसका साथ देना है, ठीक है। समाजी लेवल पे वो इंशाल्लाह हम मनोअन हर तरह इनके साथ हैं, अलबत्ता सियासी लिहाज से अभी कबल अज वक्त होगा। ठीक हो। आप अपना नाम बताएं, क्या आप सियासी तौर पर, समाजी तौर पर अली हसन भाई की जो खिदमात आप इतने अरसे से देख रहे हैं, ख़ासकर नौजवानों के हवाले से, स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ को आगे बढ़ाने में इनका किरदार बड़ा अहम है इस इलाके में। मंडियाला वलायत या यूनियन कौंसिल है, इसमें स्पोर्ट्स की बड़ी सरगर्मियाँ हैं। क्रिकेट के अलावा वॉलीबॉल का यहाँ पर बहुत ज़्यादा टैलेंट हम देखते हैं, फुटबॉल का टैलेंट भी है, लेकिन इस कुश्ती का टैलेंट भी है। तो क्या इन तमाम उसके लिए ग्राउंड चाहिए, जैसे गखड़ के अंदर स्पोर्ट्स सिटी का क्याम किया गया कि रावली ये गिरदोनवा ये लोग इस चीज़ से महरूम है, कि इसके लिए अगर ये एक तहरीक जो इन्होंने शुरू किया है, ग्राउंड बनाओ या स्पोर्ट्स सिटी बनाओ, क्या उसमें आप लोग साथ होंगे? मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं क्रिश्चियन हूँ। मैं चौधरी अली हसन वड़ैच साहब और दूसरे जितने कैप्टन हजरात ने गुफ्तगू की है, बहुत अच्छी की है। अगर हमारे गांव में जैसे हमने दफ़ाए पाकिस्तान में हर तरह पाकिस्तान बनाने में वोट डाला, इसी तरह अपने गांव में अगर हमारे गांव में चौधरी अली हसन वड़ैच साहब ने साफ पानी के लिए, ग्राउंड के लिए, सफाई के लिए अगर ऐसी चीज़ें ये करते हैं, मैं तो पहले ही मेरी तीसरी नस्ल है इनके साथ जो हम वाबस्ता हैं। ये बहुत अच्छी फैमिली है। चौधरी अली हसन वड़ैच साहब जो बात करते हैं उस पर डटे रहते हैं, ठीक है। वो मैं इनके साथ जाननी माली जिधर भी ये जाते हैं, जिस पार्टी के भी साथ जाते हैं, हमने पार्टी नहीं देखनी, हमने चौधरी अली हसन वड़ैच साहब को देखना है, उनकी खिदमात को देखना है। अगर वो ऐसी खिदमात हमारे गांव में करते हैं तो हमारे बच्चों के लिए, हमारी नस्ल के लिए, मसीह लोगों के लिए, मुस्लिम लोगों के लिए, सब लोगों के लिए एक बहुत अच्छा वो नमूना देने वाले हैं। हम सबको उनका साथ देना चाहिए, उनकी बातों पर अमल करना चाहिए। शाना बशाना दूसरे इलाकों में जैसे ग्राउंड हैं, सहूलियात मुयस्सर हैं, हम भी कोशिश करेंगे चौधरी अली हसन वड़ैच साहब के बाजू बांधकर कोशिश करेंगे, उनकी शाना बशाना साथ देंगे। खुदा उनको ऐसा करने की और बहुत ज़्यादा। जी सर, आप बताएं आपका क्या नाम है, और क्या अली हसन साहब कल अगर कोई इस इलाके की बेहतरी के लिए ग्राउंड बनाने की तहरीक के हवाले से यूथ को इकट्ठा करके कुछ सियासी फैसला भी करते हैं, तो क्या आप लोग इनके साथ चलने के लिए तैयार होंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह जी। देखिए ये मंडियाला वड़ैच में यूथ का काफ़ी हजूम आज देखने को नज़र आया, जो आज से पहले कभी नहीं देखा। ठीक है। ये माशाल्लाह अली हसन वड़ैच साहब जो यूथ के जो मेंबर बने हैं, ये सारा हैंडल कर रहे हैं कि ये माशाल्लाह बहुत अच्छा उनका इक़दाम है। इंशाल्लाह इनके साथ हैं जिस तरह का भी मामला हुआ। तो बाकी इन चीज़ों की अभी ज़रूरत थी काफ़ी हमारे गांव में UC 66 में, तो ये माशाल्लाह उनके सर पे सर है जी। बहुत अच्छा उन्होंने ये एक यूथ को इकट्ठा किया है। जैसे कि मैंने पहले भी बात की है कि पाकिस्तान में यूथ 60% है, लेकिन देखने को नहीं नज़र आ रही। देखने के क्यों नहीं नज़र आ रही कि आजकल देखें जी मोबाइल का है, बहुत सारे यूथ जो है मोबाइल को टाइम दे रहे हैं,
اس کے بعد جو ہے کہ میں پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ منشیات جو ہے نا وہ دن بدن بڑھ رہی ہے ہمارے ملک میں. یعنی کوئی بھی ہاں جی. فلاحی کام ہوگا یا سیاسی کام ہوگا آپ تو اس ایک میں مٹھ ہو کے ہاں، علی حسن بھائی کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. ہاں ٹھیک ہو. ٹھیک. جی آپ بی سی یونین کونسل کا چہرہ مہرا ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ علی حسن بھائی کی جو کاوش ہے یوتھ کے حوالے سے، نوجوانوں کے اندر اویئرنیس اور ان کو آگے لانے کے لیے اور سماجی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، اگر یہ کل سیاسی طور پر کیونکہ ضرورت ہوگی ان کو گراؤنڈ حاصل کرنے کے لیے یا یہاں پہ بہتری کے لیے کچھ کام سرکاری مشینری سے بھی حاصل کرنے پڑتے ہیں، تو اس کے لیے اگر یہ خود نہیں آتے کسی ایسے فرد کو آگے لے کے آتے ہیں کہ جو اس یونین کونسل کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیں، تو کیا آپ لوگ برادری سے بالاتر ہو کے، سیاسی نظریات سے بالاتر ہو کے یونین کونسل کے مفاد کے لیے ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں گے؟ جی میں عدیل ارشد وڑائچ ایڈوکیٹ. علی حسن بھائی نے یہ جو ایک تحریک سمجھ لے اس کا بڑا اچھا انہوں نے انعقاد کیا ہے فلاحی کاموں میں، اور خاص طور پہ ویلفیئر کے لیے، اور سیکنڈلی یہ جو انہوں نے کرکٹ کے سوشل ایکٹیویٹیز کا ایک ارینج کیا ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے، ہونا چاہیے. بلکہ ہمارے یہاں پہ یو سی میں اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ سچویشن جیسے میرا بھائی یہ بات کر رہے تھے سفیان بھائی کہ جو سچویشن چل رہی ہے آج کل، ڈرگز جو ہے وہ انتہا پہ ہے، لوگ جو ہیں وہ اس طرف زیادہ سوشل ایکٹیویٹیز میں کم اس طرف زیادہ فوکس کر رہے ہیں. اس کی اصل میں سچویشن یہ ہے کہ سب سے بڑی جو چیز جو میں آبزرو کر رہا ہوں وہ یہی ہے کہ سوشل ایکٹیویٹیز سے ہم دور ہیں، اس لیے ڈرگز کی طرف ہمارا فوکس زیادہ ہوا ہے. تو علی حسن بھائی، میرے احمد بھائی، یہ جو بھی انشاءاللہ تحریک کوئی بھی چلائیں گے، فلاحی کام چاہے ہو، چاہے کرکٹ کے حوالے سے ہو، چاہے کوئی سپورٹس کمپلیکس ہو، میں انشاءاللہ ہر حوالے سے، میرے انشاءاللہ سب بھائی دوست انشاءاللہ ہر حوالے سے ان کا ساتھ دیں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. آپ کرکٹر سے بھی آپ کا جنون کے حد تک شوق مجھے نظر آیا، اور آپ ایک اس علاقے کے اندر ایک بڑی نظر رکھتے ہیں. آپ نے اپنی سپیچ میں بھی کہا کہ یہاں پہ وعدے بڑے ہوئے، ہم نے بہت سارے سیاسی لوگوں نے وعدے کیے وقت کے ساتھ، جب وقت گزر گیا تو سب بھول گئے. کیا آپ اگر علی حسن وڑائچ کوئی ایسا ایک سیٹ اپ یہاں پہ دیتا ہے مڈیالہ وڑائچ میں، نئی سوچ نئے ولولے کے ساتھ، کہ ایک مٹھ کر کے اس یونین کونسل کے مفادات میں کوئی سیاسی فیصلہ کرتا ہے، الیکشن لڑتا ہے، یا کچھ ایسے بندے کی حمایت کرتا ہے، یا گراؤنڈ کے لیے، اس علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے، تو کیا آپ لوگ اس سوچ کو، اس عمل کو سپورٹ کریں گے؟ میاں محمد سلیم نام ہے میرا جی، یو سی 66 سے تعلق ہے میرا. تو یہ میٹنگ ہے ایک سماجی ویلفیئر یوتھ کی، اس حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں. اس حوالے سے علی حسن وڑائچ صاحب نے پہلے بھی بڑی کاوشیں کی ہیں، محنت کر رہے ہیں. تو نیکسٹ بھی یہ آج جو میٹنگ ہے اس حوالے سے ہماری چل رہی ہے. سیاست کا فیصلہ کسی پارٹی کے پڑلے میں جاتے ہیں، خود کھڑے ہوتے ہیں، تو وہ ہماری بعد میں میٹنگ ہوگی ان کے ساتھ. تو ابھی ہماری ان سے بات یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے یوتھ کو، ان کو کرکٹ گراؤنڈ دینی ہے، ان کو نشے سے بچانا ہے، ان کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم تیار کرنا ہے کہ جہاں پہ ہماری یوتھ، ہمارے نوجوان جا کے کھیلیں. تو اس حوالے سے ہم ان کے ساتھ ہیں، یوتھ کے حوالے سے، سماجی معاملات کے حوالے سے، گراؤنڈ کے حوالے سے، صاف پانی کے حوالے سے، یہ ہمیں جہاں پہ بھی کھڑا کریں گے ہم ان کے ساتھ جانی مالی ساتھ ہیں. بہت شکریہ. آپ کا نام کیا ہے؟ کیا آپ علی حسن بھائی کی جو کاوشیں ہیں یوتھ کے حوالے سے، نوجوانوں کے حوالے سے، تو جو بھی ایکٹیویٹیز وہ کر رہے ہیں اس حوالے سے آپ ان کے ساتھ ہیں؟ علی حسن بھائی کی جتنی بھی گاؤں کے نوجوانوں کے لیے کاوشیں ہیں وہ قابل ستائش ہیں. تو ہم ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. یہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ کرکٹ کے گراؤنڈ کے حوالے سے اور گلی محلوں کے حوالے سے، جو بھی ان کی کاوشیں، ہم ان کے ساتھ ہیں، ایگری ہیں ان کے ساتھ انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا. آپ یہ بتائیں کہ علی حسن وڑائچ صاحب نے آج یہ ایک محفل سجائی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ اس یونین کونسل کے اندر، اس علاقے کے اندر گراؤنڈ کی کمی ہے نوجوانوں کے لیے، اور خاص کر یہ جو علاقہ ہے یہ سپورٹس کے حوالے سے خالی کرکٹ نہیں ہے، والی بال کے حوالے سے، کشتی کے حوالے سے بھی ایک زرخیز علاقہ ہے.
تو اس کے لیے گراؤنڈ ہونا چاہیے جس میں یہ تمام لوگ نوجوان کو گراؤنڈ کی ضرورت ہے. یہاں پر ایک رقبہ تھا, مختلف سوسائٹیاں بن گئی ہیں جس کی وجہ سے گراؤنڈ کی کمی ہو گئی ہے. تو کیا آپ لوگ ان کی اس کاوش میں ان کے ساتھ ہوں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرکٹ کے حوالے سے ہماری جان بھی حاضر ہے. دوسرا علی حسن بھائی کی یہ کاوش یہ شروع دن سے مخلص ہے کرکٹ کے حوالے سے سب بھائیوں کے ساتھ. تو اللہ ان کی کاوش کو قبول کرے. تو جو مشن یہ لے کے چلے ہیں یہ بالکل صحیح ہے کہ کرکٹ گراؤنڈ کسی بھی حوالے سے کرکٹ گراؤنڈ ہو, کسی بھی کھیل کے لیے کوئی گراؤنڈ کوئی پلینگ پلیس نہیں ہے. دوسری جگہ بات یہ ہے کہ گراؤنڈ میں آنے سے بے شمار برائیوں سے ہم بچ سکتے ہیں. تو ان کی وجہ یہ بالکل یہ کاوش ٹھیک ہے, اور اللہ کرے کہ اس مقصد میں اللہ ان کو کامیاب کرے. ہم ان کے بالکل ساتھ ہیں, شانہ بشانہ ان کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے چلیں گے. اور جس طرح یہ بے لوس ہے انشاءاللہ یہ ہم بھی ان کے ساتھ بے لوس ہو کے چلیں گے. اور یہ بہترین ہے کاوش, اللہ ان کو کامیاب کرے اور آسانی فرمائے. جی میرے ساتھ موجود ہیں علی حسن وڑائی صاحب جو اس تقریب کے دولہا ہیں اور روح رواں ہے گراؤنڈ بناؤ تحریک کے, اور ساتھ ایک ویلفیئر سوسائٹی کا آج ایک انہوں نے اعلان کیا بنانے کا. اس حوالے سے ان سے پوچھیں گے. اور ان کی اس علاقے میں نوجوانوں کے اندر مقبولیت کو دیکھتے ہوئے نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے سپورٹس کے حوالے سے اس علاقے میں بے شمار خدمات اپنی سر انجام دی ہیں. تھوڑا سا ان کا سماجی بیک گراؤنڈ پوچھوں گا اور پس منظر پوچھوں گا. جی علی حسن بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. اچھا پہلے ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ آپ کا آبائی تعلق اسی یو سی سے منڈیالہ سے, اور آپ کا خاندانی تھوڑا پس منظر تھوڑا سا بتا دیں. جی بالکل, میرا آبائی گاؤں یہی ہے. تو میرے آبا و اجداد اسی گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں. تو وڑائچ برادری سے ہمارا تعلق ہے. تو اس کے بعد یہ نوجوانوں کے لیے میں گزشتہ تقریباً 7-8 سال سے جو ہے نا. آپ کے فادر کا کیا نام ہے, کیا کرتے ہیں, تھوڑا سا یہ بتا دیں. فادر کا نام محمد ارشد وڑائچ ہے, وہ زمیندار ہیں ماشاءاللہ, لینڈ لارڈ ہیں اپنے اس علاقے کے. ٹھیک ہے. تو ہمیں انہوں نے جس طرح پرورش کی ہے ہماری, اس حوالے سے یہ انہی کا جو ہے نا یہ فیض ہے کہ جو ہم لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, نوجوانوں کی. اور بھی مختلف فیلڈز ہیں سپورٹس سے ہٹ کے بھی, جدھر جو ہے نا ہم لوگوں کی خدمات اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. صحیح. آپ نوجوان ہیں تو آج کل تو نوجوانوں کو اور بے شمار مصروفیات ہیں, موج مستی ہیں. آپ نے کے دل میں یہ کیسے آیا کہ دیکھا کہ نوجوانوں کو کھیل کی طرف لایا جائے, گراؤنڈ آباد کیے جائے, اور آپ کے یونین کونسل میں تو گراؤنڈ بھی نہیں ہے. اس علاقے سے گراؤنڈ چھین لیا گیا سوسائٹیوں کے نام پہ, زرعی رقبہ سارا سوسائٹیوں نے گھیر لیا, گراؤنڈ سارا سوسائٹیوں نے گھیر لیا. تو اس معاملات میں آپ کے دماغ میں یہ کیسے سوچ آئی؟ جی بالکل اس طرح یہ ایک گراؤنڈ ہے, یہ سوسائٹی کی جگہ ہے, لیکن ادھر یہ سب بھائیوں نے عارضی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک گراؤنڈ ہے جس میں تقریباً 7-8 سال سے جو مختلف میچز ٹورنامنٹس وغیرہ کا انعقاد ہو رہا ہے. اور تقریباً ہر ٹورنامنٹ میں میں ہی مہمان خصوصی کے طور پر جاتا ہوں, اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے. اس سے ہٹ کے کوئی چاہے 14 اگست کا فنکشن ہو, کوئی عید میلاد النبی کا فنکشن ہو, تو میں اپنے لوگوں کے ساتھ ہوں, اپنے نوجوانوں کے ساتھ. جہاں بھی مجھے بلاتے ہیں, جس ٹائم بھی بلاتے ہیں, میں ان کے لیے حاضر ہوں. علاقے میں منشیات فروشی عروج پہ ہے, لاقانونیت عروج پہ ہے, اسلحہ ہر دوسرے نوجوان کے پاس ہے. پہلے ہم دیکھتے تھے لڑائی ہو رہا ہے مکے کی تھی, اب گولی کی لڑائی ہے, اور منشیات فروشی بھی ہے. کیا اس کے لیے آپ نے کوئی لائے عمل بنایا کہ اس سے بچوں کو, نوجوانوں کو کیسے دور رکھنا؟ جی بالکل اس طرح یہ ہے. اس کے لیے لایا عمل ہم نے یہی بنایا کہ پچھلے 4-5 سال سے جو یہ مختلف ٹورنامنٹ کا انعقاد ہو رہا ہے, تو ہمارے تقریباً ادھر 12-14 ٹیمیں ہیں,
تو وہ 150-200 کے لگ بھگ پلیئر ہو جاتے ہیں माशाल्लाह। تو آپ دیکھیں کہ ہمارے جو جتنے یہ نوجوان ہیں ان میں کوئی نشے کی لت نہیں ہے، یہ سب کسی نہ کسی اسپورٹس ایکٹیویٹی ہیلتھی ایکٹیویٹی میں جو ہے نا یہ مبتلا ہیں، تو یہ اچھی بات ہے. یہی ہے نا، یہ گراؤنڈ ہمارے پاس موجود ہے تو یہ نوجوان جو ہے یہ اسپورٹس کا انہوں نے جو اپنی گیمیں کر رہے ہیں. اس کے بعد دنگل بھی ہمارے ادھر علاقے میں ہوتا ہے، پہلوان بھی ہیں ہمارے علاقے میں، تو دنگل کے لیے بھی ہم شانہ بشانہ جو ہے وہ نوجوان ادھر پہلوان تیار ہوتے ہیں. اکھاڑا ہے ادھر پاس ہی ہمارے، وہ بھی ادھر بھی ہم تعاون کر رہے ہیں. تو منشیات فروشی جو ہے نا وہ تقریباً یہ نوجوانوں نے یہ مختلف اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں حصہ لے کے اس کا کلا کما کر دیا. صحیح. آپ نے ابھی آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ اس علاقے کے لیے گراؤنڈ کا جدوجہد کریں گے، لے کے دیں گے. یہاں پہ پہلے بھی سیاسی لوگوں نے بڑے بڑے دعوے کیے، نعرے لگائے، ووٹ بھی لیے گراؤنڈ کے نام پہ نوجوانوں سے. تو آپ کے پاس تو کوئی سیاسی طاقت بھی نہیں ہے کہ آپ اس سے گورنمنٹ سے ان کو گراؤنڈ لے کے دیں گے. تو کیا پلان ہے آپ کے؟ اپنی مدد آپ خریدنے کی جگہ یا گورنمنٹ آف پاکستان سے، پنجاب گورنمنٹ سے کس طرح آپ کیا کاوش اس تحریک کو کیسے آگے لے کے جائیں گے؟ جی بالکل، ہم اس جیسے نوجوانوں کا مطالبہ ہے وہ گراؤنڈ کے لیے جی جی کافی ہمارے جو ہے سیاسی گزرے ہیں، انہوں نے ہر ایک نے وعدہ کیا ہے، تقریباً 20-25 سال سے یہ وعدہ ہو رہا ہے. جی جی لیکن ان کا جو ہے نا وہ پوائنٹ آف ویو جو تھا وہ وعدے کا وہ ایک سیاسی تھا. صحیح. ٹھیک ہے، انہوں نے الیکشن لڑنا تھا یا الیکشن کے موقع پہ ہاں بالکل وہ آئے اور گراؤنڈ کا وعدہ دیا اور نوجوانوں سے ووٹ لے رہی ہے. لیکن ہمارا دیکھیں ابھی تک کوئی سیاسی جو ہے نا وہ مقصد نہیں ہے. ہم پچھلے 7-8 سال سے بھی یہ نوجوانوں کے ساتھ چل رہا ہوں میں، تو اب بھی کوئی میں سیاسی یہ کنونشن نہیں تھا. یہ ایک نوجوانوں کے لیے ویلفیئر کا اور نوجوانوں میں آگاہی اویئرنیس اور ان سیاسی ہتھ کنڈوں سیاسی لوگوں کے سیاسی بھاشن سے بچانے کے لیے یہ کنونشن کا انعقاد کیا گیا تھا. تو باقی وہ گراؤنڈ کے لیے ہم انشاءاللہ عمران خان صاحب ہیں، وہ خود بھی کھلاڑی ہیں تو وہ گراؤنڈ دے بھی رہے ہیں. مختلف خیبر پختونخوا میں کافی گراؤنڈ دیے ہیں انہوں نے، تو پنجاب میں بھی دیے ہیں. انشاءاللہ ہم بھی ریکویسٹ کریں گے اپنے ادھر ڈی سی او وغیرہ کمشنر وغیرہ سے اپلیکیشن دیں گے، اور بھی کچھ نہ کچھ سورسز بالکل کچھ سورسز استعمال کریں گے کہ جو ہے نا ہم اس مقصد میں کامیاب ہو جائیں. اگر یہ نوجوان آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، کل آپ سے کہیں کہ آپ سیاسی طور پر بھی ہماری رہنمائی کریں، تو کیا ان کی بات پہ آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں اگر نوجوان کھڑے ہوتے ہیں میرے ساتھ تو انشاءاللہ ضرور کھڑے ہوں گے. مجھے پتہ ہے یہ بہت ڈسے ہوئے ہیں ان سیاسی لوگوں کے، تو انشاءاللہ اگر یہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم پھر سب دوستوں کے ساتھ پھر ایک بیٹھ کے میٹنگ بلائیں گے اسی طرح. تو ضرور، کیوں نہیں. صحیح، ٹھیک ہے. منڈیالہ ولایت سے جو آپ کی یونین ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ عرصہ دراز سے یہاں کا جو مرکزی روڈ ہے وہ تباہی کا شکار ہے. گندگی کے ڈھیر ہے، پانی جوہر کھڑے ہیں، کوئی اس طرح توجہ نہیں دے رہا. صاف پانی کا یہاں پہ مسئلہ ہے جس کا آپ نے ابھی اعلان کیا کہ فلٹر پلانٹس آپ لگوائیں گے مختلف علاقے کے اندر سروے کروا کے اپنی مدد آپ کے. تو اس کے حوالے سے آپ کب سے یہ اقدام شروع کریں گے؟ اس کے حوالے سے انشاءاللہ ہم اپنا پیپر ورک کرتے ہیں جلدی. لیکن یہ جو مسئلہ بتا رہے ہیں یہ روڈ وغیرہ ہر چیز، یہ نوجوانوں کو جو ہے نا آج بلانے کا کچھ مقصد یہ بھی تھا کہ یار یہی لوگ ہیں 5-10 سال 20 سال سے آ رہے ہیں بار بار، اب آپ نے کیا ان میں دیکھ لیا؟ دیکھ لیں، یہ آپ ان کے سامنے ہی ہے ہماری یو سی کا جو بھی حالت ہے نا. تو اگر یہ مزید میں نہیں سمجھتا کہ اب یہ ان لوگوں کے پیچھے جائیں گے. تو اگر یہ جاتے ہیں تو پھر یہ تو میرے خیال میں پڑھا لکھا بندہ کو ایسا نہیں کرے گا. ہم نے سنا ہے کہ آپ نے مطالبہ کیا کہ اگر یہ ہمارا مسئلہ نہ حل کیا گیا، جو روڈ کا درمیان کا یا پانی کا یا سیوریج کا جو بھی مسئلہ ہے، اگر آپ ڈیڈ لائن کو دے رہے ہیں، اس کے بعد آپ جی ٹی روڈ پر انتظامیہ کے خلاف
एहतजाजी धरना करने का प्रोग्राम कर रहे हैं नौजवानों के साथ? हाँ बिल्कुल, अगर हमारा ये मसला देखें ना, ये तो दरीना मसला है और हमारा हक भी है, अगर नहीं होता तो हम ज़रूर करेंगे, क्यों नहीं। आपने टाइम लिमिट देंगे पहले? हाँ पहले टाइम लिमिट देंगे, फिर अपना लाहा अमल बनाएंगे हम इंशाल्लाह। आखिर में ये बताएं कि आप क्या पैगाम देना चाहते हैं यहाँ के नौजवानों को, सियासतदानों को, और जितने भी यहाँ मुहैयर हज़रात हैं वो आपके साथ कैसे चलें, और आपकी जो सोच है उसके साथ आप उनके साथ लेके चलना चाह रहे हैं? नौजवानों को पैगाम तो मैं यही देना चाहता हूँ कि अब इनके सामने जो कुछ पिछले सालों से हो रहा है हमारे साथ, तो बाकी अब ये इन सियासी लोगों के हत्थे ना चढ़े, कुछ ना कुछ हम जो है ना सब नौजवान इकट्ठे हो के, इकट्ठ में इत्तेफाक में बरकत है, इकट्ठे हो के कोई लाहा अमल बनाएंगे ताकि हमारे ये जो है मुतालबात हैं ये पूरे हों, और हमें ये जो ख़राब निज़ाम है सारा यूसी में ये ठीक कर सके। जी। और मुहैयर हज़रात जो मुहैयर हज़रात जो चलना चाहें वेलकम उनके लिए, क्यों नहीं, हमारे दरवाज़े उनके लिए खुले हैं। वो वैसे भी वेलफेयर सोसाइटी का ऐलान किया हमने, वो हम इंशाल्लाह बनाएंगे। तो जो बंदा हमारे साथ चलना चाहता है हम इंशाल्लाह ज़रूर उसको साथ चलाएंगे। आप ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये मेरे साथ थे अली हसन वड़ाइच साहब, जिन्होंने इस बात का अहद किया है कि यूसी के जितने भी दरीना मसाइल हैं, अवामी मसाइल हैं, उनके हल करने के लिए इंतज़ामी सतह पे और सियासी सतह पे, समाजी सतह पे भरपूर काविश करेंगे। अगर एक डेट लाइन इंतज़ामिया के साथ बातचीत करूँगा, अगर वो हमारे जितने भी मसाइल हैं, ख़ासकर ये दरमियान में जो इनके रोड का मसला, आब निकासी का मसला है, कि अगर इंतज़ामिया ने वक्त पे इसको अभी जल्दी से जल्द तमीर ना किया तो इसके ख़िलाफ़ नौजवानों का एक बड़ा काफ़िला लेकर एहतजाजी धरना दूंगा जीटी रोड पे कि हमारा ये मसला हल किया जाए। तो इसके लिए वो कहते हैं कि हम पहले इंतज़ामिया से बात करेंगे, और इस तहरीक और ग्राउंड के हवाले से अपनी भरपूर इंतज़ामी सतह पे, सियासी सतह पे काविश करूँगा, और इसके लिए इंशाअल्लाह भरपूर अपनी जितनी भी काविशें हैं वो पूरे रंग लाऊँगा, और इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि ये नौजवानों को, इस इलाके को ग्राउंड लेके दूँगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कैमरा मैन शुआब हाशमी के साथ सरदार ताहिर महमूद।